बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 5 मार्च है और दिन है मंगल का। अली अमीन गंडापुर की खैबर पख्तूनख्वा में धुआंधार बैटिंग जारी है। अब हर गुजरते दिन के साथ ये बात साबित होती जा रही है कि क्यों अली अमीन गंडापुर के नाम पर बतौर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा एतराज आयद किया जा रहा था। हर गुजरते दिन के साथ खुद अली अमीन गंडापुर ये साबित करते जा रहे हैं कि इमरान खान का उनको वजीर आला केपीके लगाने का फैसला बेहतरीन फैसला था। जब से अली अमीन गंडापुर ने हल्फ उठाया है, तब से एक सवाल जो हर जगह पूछा जा रहा है वो ये कि क्या वो तमाम लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 9 मई के बाद से लापता हैं, जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, क्या वो वापस आ जाएंगे? क्या खैबर पख्तूनख्वा में उनकी वापसी हो जाएगी? इस हवाले से पिछले चंद घंटों के अंदर अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है। अली अमीन गंडापुर ने अब तक का सबसे बड़ा धमाका कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो रहनुमा, वो लोग जो 9 मई के बाद से लापता थे, उनकी वापसी का अमल शुरू हो चुका है। पुलिस अब उनको गिरफ्तार नहीं कर सकेगी। तमाम तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, 9 मई के बाद से लेकर अब तक कुछ ऐसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे जिनके हवाले से पॉलिसी बड़ी सख्त थी। यानी जब 9 मई का वाकया हुआ, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया और कुछ लापता हो गए। जो लापता हुए, उन लापता होने वालों में से कुछ ऐसे लोग थे जिनके हवाले से कहा जाता था कि अगर वो वापस आ भी जाएं, अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भी दें इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, तब भी उनको माफ नहीं किया जाएगा। यानी आपने देखा कि 9 मई के बाद से कुछ लोग तो ऐसे थे जो लापता थे, जब वो पकड़े गए उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उनको माफ कर दिया गया। बेशुमार ऐसे लोग हैं, फरूख हबीब हैं, उस्मान डार साहब हैं जिन्होंने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया, फरूख हबीब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मुराद रास है, कर्नल हाशिम डोगर है, एक लंबी फहरिस्त है। जो जो पकड़ा जाता रहा वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बयानबाजी करता रहा, इमरान खान के खिलाफ जो है वो 9 मई का मलबा डालता रहा। लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जिनके बारे में कहा जाता था कि अगर ये पकड़े भी गए, अगर ये मंजर आम पर आ भी गए तो इनको माफी नहीं मिलेगी, जिसमें मुराद सईद का नाम हमेशा से सरे फहरिस्त रहा है। कहा जाता रहा कि मुराद सईद के हवाले से पॉलिसी बड़ी सख्त है, कहा जाता रहा कि मुराद सईद के नाम के आगे क्रॉस लग चुका है। इसी तरीके से हसन न्याजी, इमरान खान के जो भांजे हैं हसन न्याजी, उनके वाले से भी कहा जाता रहा कि अगर वो पकड़े जाएंगे तो उनको माफ नहीं किया जाएगा। कुछ अरसा पहले हसन न्याजी गिरफ्तार भी हो गए। अब तक उनका जो केस है वो फौजी अदालत के अंदर चल रहा है, मिलिट्री ट्रायल हो रहा है। लेकिन मुराद सईद अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए और मुराद सईद की गिरफ्तारी के लिए बहुत बड़े बड़े ऑपरेशन किए गए। मुराद सईद को गिरफ्तार करने के लिए बड़ा कुछ किया गया पिछले 9-10 महीनों के अंदर। लेकिन जब से वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर है, मैं अपनी पुरानी वीडियोस में आपको यह बता चुका हूं कि अली अमीन गंडापुर के नाम के ऊपर काफी जगहों पर एतराज था। जब इमरान खान ने सबसे पहले इब्तदाई तौर पर अली अमीन गंडापुर का नाम तजवीज किया या पार्टी को दिया, तो उसके बाद एक बड़ा रिएक्शन आया, खास तौर पर इस्लामाबाद के कई हलकों से, रावलपिंडी के कई हलकों से, कि जनाब अली अमीन गंडापुर को ना लगाया जाए। लेकिन चूंकि इमरान खान फैसला कर चुके थे, इमरान खान ये तय कर चुके थे कि उन्होंने अली अमीन गंडापुर को ही लगाना है, लिहाजा अली अमीन गंडापुर के नाम के साथ ही इत्तफाक किया गया। अब सबसे अहम बात यह थी कि अब अली अमीन गंडापुर जैसा एक ताकतवर आदमी वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा आ गया है, क्या वो लोग भी वापस आएंगे? कासिम सूरी साहब हैं, मुराद सईद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की तो एक अभी भी लंबी फहरिस्त है जो जेलों में है 9 मई के मुकदमात में। खैबर पख्तूनख्वा की मैं बात कर रहा हूं, तो क्या इन लोगों की वापसी हो जाएगी? अब से कुछ देर पहले इमरान खान की खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर से पहली मुलाकात हुई है। वजीर आला बनने के बाद अली अमीन गंडापुर की यह पहली मुलाकात थी। इस मुलाकात में मुराद सईद के वाले से क्या कुछ तय किया गया है? क्योंकि हम सब जाती तौर पर जानते हैं कि इमरान खान के भी मुराद सईद बड़े करीब थे, गो के इमरान खान के करीब कासिम सूरी भी हैं, वो अभी तक लापता है, वो अभी तक वापस नहीं आए। उनके वाले से क्या डिसाइड हुआ मैं आपको आगे चल के बताता हूं, लेकिन पहले आपको मुराद सईद के वाले से बता देता हूं। देखिए, मुराद सईद अगर सामने आएंगे तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा, ये खबरें पिछले कई अरसे से गर्दिश कर रही हैं। लेकिन
اگر مراد سعید کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کوئی عہدہ دے دیتے ہیں، اگر خیبر پختونخوا حکومت کے اندر مراد سعید کو کوئی بڑی پوزیشن دے دیتی ہے خیبر پختونخوا کی حکومت، تو کیا تب بھی مراد سعید کو گرفتار کیا جا سکتا؟ یعنی اس ٹائم جو شہر اقتدار میں خبریں گردش کر رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ اگر مثال کے طور پر میں آپ کو فار ایگزامپل یہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر مراد سعید کو خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ مشیر داخلہ بنا دیتی ہے، کیونکہ وہ الیکشن تو نہیں لڑے، وہ جیتے تو نہیں ہوئے، لیکن ان کو کوئی عہدہ تو دیا جا سکتا ہے، جو الیکٹڈ نہ بھی ہو حکومت کا حصہ تو وہ پھر بھی بن سکتا ہے۔ مثال کے طور پر وہ ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر بن گئے یا ان کو کوئی اور آنرری عہدہ دے دیا گیا۔ اگر مشیر داخلہ خیبر پختونخوا مراد سعید کو بنا دیا جاتا ہے تو کیا تب وہی پولیس جو مشیر داخلہ کے انڈر ہوگی، جو اس کے زیر انتظام کام کرتی ہوگی، کیا وہ پولیس مشیر داخلہ کو گرفتار کر سکتی ہے؟ اور اگر کوئی بندہ مشیر داخلہ کے عہدے کے اوپر آ جائے تو کیا وفاقی حکومت یا کوئی اور قانون نافذ کرنے والے ادارے یا سیکیورٹی ایجنسیز اس کو گرفتار کر سکتی ہیں؟ تو اس حوالے سے پچھلے چند گھنٹوں کے اندر اب تک کی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، وہ ڈیولپمنٹس میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کی جانب سے کل کچھ خیبر پختونخوا کے صحافیوں کو یہ بتایا گیا تھا کہ مراد سعید واپس آ رہے ہیں، مراد سعید کو واپسی پر جو ہے وہ مشیر داخلہ لگائے جانے پر اتفاق ہو سکتا ہے یا غور ہو رہا ہے، میری عمران خان سے ملاقات ہوگی، اس ملاقات کے بعد ڈیسائیڈ کیا جائے گا۔ سو اب سے کچھ دیر پہلے علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہو گئی ہے، میری اطلاع کے مطابق علی امین گنڈا پور کو عمران خان نے گرین سگنل دے دیا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ اس ٹائم طاقتور اداروں اور عمران خان کے مابین ایک سرد جنگ ہے، تعلقات خراب ہیں۔ علی امین گنڈا پور کا نام جب تجویز کیا گیا تھا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے طور پر تو کئی صحافیوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ عمران خان نے دراصل علی امین گنڈا پور کو اس پوزیشن پر لگا کر طاقتور حلقوں کو بھی ایک پیغام دیا ہے، گو کہ انہوں نے بعد میں تھوڑا سا معاملہ نارملائز کیا جب عمر ایوب کو وزیر اعظم نامزد کیا، لیکن چونکہ عمران خان کو پتا تھا کہ عمر ایوب تو وزیر اعظم بن نہیں سکتے، حکومتی اتحاد جو شہباز شریف اور پیپلز پارٹی ہے ان کے پاس ووٹ زیادہ ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، لیکن علی امین گنڈا پور کے نام کے اوپر کئی جگہوں پر اعتراض تھا اور کہا جا رہا تھا کہ علی امین گنڈا پور کا نام اسی لیے تجویز کیا گیا کیونکہ عمران خان نے کئی حلقوں کو پیغام دینا تھا۔ اب عمران خان نے یہ گرین سگنل دے دیا ہے، مراد سعید کو مشیر داخلہ خیبر پختونخوا لگایا جائے، قاسم سوری کو بھی خیبر پختونخوا کی حکومت میں کوئی بڑا عہدہ دیا جائے۔ وہ تو آپ سب نے خبر دیکھ ہی لیا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے جو پہلا خطاب کیا تھا خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر، اسی میں کہا تھا کہ وہ 7 دن کی ڈیڈ لائن دیتے ہیں، وہ تمام گرفتار کارکنان جن کو 9 مئی کے مقدمات میں گرفتار کیا گیا ہے ان کو رہا کیا جائے۔ پولیس کو الٹیمیٹم دے دیا تھا، پھر انہوں نے خیبر پختونخوا کے جو چیف سیکرٹری ہیں آئی جی جو ہے ان سے خاص طور پر پچھلے 2 دن لگاتار ملاقاتیں کی، ان تمام رہنماؤں کی، ان تمام کارکنان کی فہرستیں منگوائی جن جن کو گرفتار کیا گیا اور پوچھا گیا کہ کن کے مقدمات عدالتوں میں ہیں، ان کو یا تو عدالتوں میں پیش کیا جائے، عدالتیں جو بھی فیصلہ دیں اس کے اوپر پھر عمل درآمد کیا جائے۔ ایک چیز تو اب کنفرم ہو گئی ہے کہ خیبر پختونخوا کی حد تک پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام تر رہنما اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام تر کارکنان جو 9 مئی کے بعد سے یا تو گرفتار ہیں یا چھپے ہوئے ہیں، لاپتہ ہیں، روپوش ہیں، ان کو اب کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر پولیس نے ان کو گرفتار کیا بھی ہوا، یعنی پنجاب میں تو یہ ہو رہا تھا نا کہ پولیس نے اگر کسی کو گرفتار کیا بھی ہے تو پولیس اس کو رہا کرتی، عدالت اس کو رہا کرتی ہے، پولیس اس کو دوسرے مقدمے میں گرفتار کر لیتی ہے۔ سرم جاوید کے ساتھ تو تقریباً 7-8 دفعہ ایسا ہوا، یاسمین راشد صاحبہ کے ساتھ 6-7 دفعہ ایسا ہوا کہ عدالت نے ان کو رہا کیا لیکن ان کو کسی اور مقدمے میں گرفتار کر لیا۔ یاسمین راشد صاحبہ گلبرگ میں حملہ کیس میں بھی گرفتار ہیں، جناح ہاؤس حملہ کیس میں بھی گرفتار ہے، شادمان حملہ کیس میں بھی گرفتار ہے، ماڈل ٹاؤن حملہ کیس میں بھی گرفتار ہے، یعنی ایک عورت بیک وقت 5 جگہوں پر حملے کر رہی تھی۔ یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہی پرچے درج ہو رہے ہیں۔ بہرحال خیبر پختونخوا میں ایسا نہیں ہوگا۔ تو میری اطلاع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے علی امین گنڈا پور کو یہ ہدایت کر دی ہے کہ مراد سعید کو مشیر داخلہ لگایا جائے تاکہ پولیس مراد سعید کو گرفتار نہ کر سکے، اور جو مراد سعید کے حوالے سے بے شمار افواہیں، ابہام یا ریومرز گردش کرتے رہے ہیں کہ جناب ان کی جان کو
खतरा हो सकता है। जब वो मंजर आम पर आएंगे तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा। उनकी गिरफ्तारी के बाद उनका मुकदमा शायद फौजी अदालत में चले, फौजी ट्रायल हो, मिलिट्री ट्रायल हो। और अब तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी कह दिया कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल जो है वो फौजी अदालतों में हो सकता है, यानी एक बैकिंग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की मिलिट्री कोर्ट्स को मिल चुकी है। तो लिहाजा अगर मुराद सईद की इस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में वापसी होती है तो ये एक बहुत बड़ी सियासी मूव होगी। मैंने जैसे पहले कहा ना कि इसी वजह से कई जगहों से अली अमीन गंडापुर के नाम के ऊपर ऐतराज आया था, क्योंकि कई जगहों पर यह पहले पता था कि अगर अली अमीन गंडापुर जैसा वजीर आला आ जाएगा तो शायद हम अपनी मर्जी के फैसले खैबर पीके की हद तक ना करवा सकें। शायद ये एक ऐसा बंदा होगा, एक ऐसा वजीर आला होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिसको मैनेज नहीं किया जा सकेगा, जिसको इंगेज नहीं किया जा सकेगा। और पिछले 4-5 दिन के अंदर कम से कम ये बात तो साबित हो गई है कि अली अमीन गंडापुर ने साबित किया कि इमरान खान का ये फैसला दुरुस्त था। यानी जिस तरीके से उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में तमाम तर लोगों की फहरिस्तें मंगाई, जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा के वो तमाम तर सरकारी अफसरान से पूछा कि 9 मई के बाद किस किस जुर्म में किस किस रहनुमा को, किस किस कारकुन को गिरफ्तार किया, उन पुलिस अफसरान को सजाएं देने का फैसला किया। यानी जो कुछ 9 मई के बाद हुआ वो अनप्रेसिडेंटेड तो था ही ना। यानी जिस तरीके से पाकिस्तान में पुलिस ने कार्रवाइयां की, बेशक 9 मई का वाकया हुआ, हर शख्स उसकी मजम्मत कर रहा था, हर शख्स चाहता था कि ऐसा ना हो, जो भी कुछ हुआ, लेकिन हर शख्स को यह भी तो गुस्सा आया ना कि जिस तरीके से पुलिस ने चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, फिर अदालतों को बेवकूफ किया गया। तो खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर जैसा एक मजबूत और दलेर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा आकर जो है ये तमाम चीजें बंद हुई थी। इसीलिए अब मुराद सईद की वापसी का वक्त आ गया और ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी। मुराद सईद आइंदा आने वाले, चूंकि खैबर पख्तूनख्वा काबीना मेरी इतला के मुताबिक फाइनल कर ली गई है। इमरान खान से जो अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई है वो भी इसी हवाले से थी कि अली अमीन गंडापुर ने वो पूरी फहरिस्त जो काबीना में लोगों को शामिल करना था इमरान खान से उन्होंने डिस्कस करना था। जाहिर है चेयरमैन है वो पार्टी के, और इमरान खान ने अब उन तमाम लोगों का नाम फाइनल कर लिया है। जरताज गुल को भी शायद खैबर पख्तूनख्वा की काबीना में शामिल किया जा सकता है। गो के जरताज गुल जो है वो नेशनल लेवल की एक सियासतदान है, लेकिन इस टाइम खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ऐसे लोगों की बेहद जरूरत है। फिर मुराद सईद जो सबसे अहम है, सबसे इंपॉर्टेंट इस टाइम ये होगा कि मुराद सईद को कौन सी वजारत दी जाएगी। अगर वो मुशीरे दाखिला ही बनते हैं तो क्या फिर पुलिस उनको गिरफ्तार करेगी, या फिर वो तमाम तर कानून नाफिज करने वाले इदारे जिनके बारे में पिछले 9-10 महीनों से खबरें गर्दिश कर रही थी कि जनाब इनको माफी नहीं देंगे कानून नाफिज करने वाले इदारे, तो क्या अब मुराद सईद के हवाले से पॉलिसी तब्दील होगी या नहीं होगी? आइंदा आने वाले दिनों में ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। बहरहाल अली अमीन गंडापुर साहब खैबर पख्तूनख्वा में धमाके करते जा रहे हैं, धुआंधार बैटिंग करते जा रहे हैं और हर रोज अपने इंतखाब को दुरुस्त साबित करते जा रहे हैं। मैं आपको इस हवाले से तफसीलात इंशाअल्लाह ताला बताता जाऊंगा। अल्लाह ताला आपका, आपके अहल खाना का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।